अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। मोहल्ली कोरोना वायरस ने गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मज़ीद 39 अफराद की ज़िंदगियाँ उजाड़ दी, जबकि एक ही रोज़ में 3262 नए मरीज़ रजिस्टर्ड कर लिए गए। मकबूजा कश्मीर और फ़लस्तीन के मसाइल मुज़ाकरात से हल होने चाहिए। सऊदी वज़ीर ख़ारजा कहते हैं, हम इदारा जाती बुनियादों पर बाहमी ताल्लुकात को फ़रोग़ देना चाहते हैं। शाह महमूद का वीज़ा पाबंदियों पर नज़रसानी का मुतालबा। 5 अफसरान समेत 46 अफगान फ़ौजी नवा पास के मुकाम पर अफगान हुकाम के हवाले कर दिए गए। ISPR का कहना है कि अफगान फ़ौजी इंटरनेशनल बॉर्डर पर अपनी पोस्टों का तहफ़्फ़ुज़ करने में नाकाम हो रहे थे। कोरोना जैसे मुतादी अमराज आते रहेंगे, डॉक्टर फैसल सुल्तान ने खबरदार कर दिया। मुआविन खुसूसी ने सेंटर फॉर डिजीज़ कंट्रोल का इफ्तिताह कर दिया। कराची भर में शाम 6 बजे के बाद गैर ज़रूरी घर से बाहर निकलने पर पाबंदी आयद कर दी गई। वज़ीर आला सिंध कहते हैं, मुझे पता चला है कराची में ट्यूशन सेंटर्स चल रहे हैं, तमाम को फौरी बंद किया जाए। कराची में लावा पक रहा है, मायूसी इंतहा को पहुंच चुकी है। मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं, शहर कायद को बाकायदा मंसूबे के तहत तबाह किया जा रहा है। शहजाद अकबर ने अपनी ही पार्टी के MPA को गिरफ्तार करा लिया। थाना सिविल लाइंस की पुलिस के मुताबिक नज़ीर चौहान को LDA कॉम्प्लेक्स के करीब से हिरासत में लिया गया है। पाकिस्तानी कोहपेमा ने आलमी एजाज़ अपने नाम कर लिया। लाहौर से ताल्लुक़ रखने वाले शहरोज़ काशिफ 2 साल कबल पाकिस्तान की चौथी बुलंद तरीन चोटी ब्रॉड पीक भी सर कर चुके हैं। कैनेडियन सूबे ओंटारियो में जंगलात में लगी आग बेकाबू, 3000 के करीब अफराद को महफूज मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया। जंगलात में लगी आग के सबब माहौलियाती निज़ाम शदीद मुतासिर हुआ है। टोक्यो ओलंपिक्स में कनाडा की कामयाबी का सिलसिला जारी, कैनेडियन खिलाड़ियों ने 4 मेडल समेट लिए। कनाडा के 371 खिलाड़ी टोक्यो ओलंपिक्स में शरीक हैं। मुकामी कबाइल से ताल्लुक़ रखने वाली खातून ने कनाडा की गवर्नर जनरल के ओहदे का हल्फ उठा लिया। मेरी सामन कहती हैं कि हमें कनाडा की असल तारीख सीखने की ज़रूरत है। कैनेडियन वज़ीर आज़म कहते हैं कि हमें साइमन जैसे लोगों की ज़रूरत है। कनाडा में कोरोना वायरस के मरीजों की मजमूई तादाद 14,27,342 तक जा पहुंची। हलाकतें 26,553 हो गई। 13,95,740 अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। अमरीका पाकिस्तान के साथ माहौलियाती तब्दीली पर काम के लिए तैयार। जॉन केरी की बिलियन ट्री सुनामी की तारीफ। जॉइंट वर्किंग ग्रुप बनाने का फैसला भी किया गया। बाइडन का इराक में जंगी ऑपरेशन ख़त्म करने का ऐलान। अमरीकी सदर का कहना है कि इराक से साल के अख्ताम तक अपने फ़ौजी वापस बुला लेंगे। इराक में इस वक्त 2500 अमरीकी फ़ौजी मौजूद हैं। कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद 19,55,33,000 तक जा पहुँची, जबकि स्मूजी वायरस से अमवात 41,87,000 से ज़ायद हो गई। कोरोना की भारतीय किस्म डेल्टा का फैलाव, अमरीका का सफरी पाबंदियाँ बरकरार रखने का फैसला। मज़ीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद। कोरोना वायरस से 39 अफराद जाम बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 23,087 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 10,11,708 हो गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 3,262 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ پنجاب میں 3,53,695، سندھ میں 3,69,245، خیبر پختونخوا میں 1,42,139، بلوچستان میں 29,681، گلگت بلتستان میں 7,798، اسلام آباد میں 85,947، جبکہ آزاد کشمیر میں 23,203 کیسز رپورٹ ہوئے۔ ملک بھر میں اب تک 1,57,66,473 افراد کے ٹیسٹ کیے گئے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 49,412 نئے ٹیسٹ کیے گئے۔ اب تک 9,28,722 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں، جبکہ 2,722 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ پاکستان میں کورونا سے ایک دن میں 39 افراد جاں بحق ہوئے، جس کے بعد وائرس سے مرنے والوں کی تعداد 23,087 ہو گئی۔ پنجاب میں 10,964، سندھ میں 5,840، خیبر پختونخوا میں 4,423، اسلام آباد میں 796، بلوچستان میں 326، گلگت بلتستان میں 124 اور آزاد کشمیر میں 614 مریض جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ پاکستان اور سعودی عرب نے دو طرفہ باہمی تعلقات کے استحکام کے لیے اعلیٰ سطح روابط کے تسلسل پر اتفاق کرتے ہوئے کثیر الجہتی شعبہ جات میں تعاون، اہم علاقائی و عالمی امور، اقتصادی اور دفاعی تعاون کے فروغ کے حوالے سے تفصیلی تبادلہ خیال کیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان ال سعود اور ان کا وفد وزارت خارجہ پہنچا، جہاں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اپنے ہم منصب کا استقبال کیا۔ وزارت خارجہ میں پاکستان اور سعودی عرب کے مابین وفود کی سطح پر مذاکرات کا انعقاد ہوا۔ بعد ازاں مشترکہ پریس بریفنگ سے خطاب کرتے ہوئے سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے پرجوش خیر مقدم پر پاکستان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ مقبوضہ کشمیر اور فلسطین کے مسائل مذاکرات سے حل ہونے چاہیے۔ پاکستان کے دورے پر مہمان نوازی کا شکر گزار ہوں۔ دونوں ممالک کے تعلقات دہائیوں پر محیط ہیں اور دونوں ممالک تعلقات بڑھانے کے لیے پرعزم ہیں۔ تجارت کے لیے خطے کی سالمیت اہم ہے۔ خطے میں سیکیورٹی کے مسائل کا حل مذاکرات سے ممکن ہے۔ مقبوضہ کشمیر، فلسطین کے مسائل مذاکرات سے حل ہونے چاہیے۔ Shah Mahmood Qureshi to discuss together how we can continue to build on this very, very strong relationship. As you mentioned, Your Excellency, we have a very strong bond. We have a relationship that goes back many decades and that is founded in brotherhood. And it has always been that way, and we have supported each other in many areas and we continue to do so. I am primarily here to follow up on the important visit of the Prime Minister in May to the Kingdom of Saudi Arabia, in which we established the Saudi-Pakistani Coordination Council, a mechanism that we hope will be an important milestone in taking the relationship to new levels. اس موقع پر وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ ہم نے دونوں ملکوں کے دو طرفہ تعلقات کا جائزہ لیا ہے۔ اتفاق کیا گیا ہے کہ پاک سعودی سپریم کوارڈینیشن کونسل کا قیام عمل میں لایا جائے۔ کونسل کا ڈھانچہ کیا ہوگا، اس حوالے سے بات چیت ہوئی ہے۔ مذاکرات میں سعودی عرب میں مقیم پاکستانیوں کے ایشوز سے متعلق بات چیت ہوئی۔ پاکستان اور سعودی عرب میں یکساں مذہبی، ثقافتی اور برادرانہ مراسم ہیں۔ دونوں ممالک نے ہر مشکل وقت میں ایک دوسرے کا بھرپور ساتھ دیا۔ پاکستان اور سعودی عرب ثقافتی شعبے میں تعاون کو فروغ دینا چاہتے ہیں۔ سعودی عرب میں مقیم 25 لاکھ پاکستانی وہاں اپنے گلوکاروں کی پرفارمنس دیکھنا چاہتے ہیں۔ I'm happy to share with you that yesterday there was a senior official discussion on that, and we have made good progress on what the structure should be, what the organization should look like, and what should be the work plan. Focal persons, we've decided that there will be a focal person in the Ministry of Foreign Affairs here, and there will be a focal person in the Ministry of Foreign Affairs in Saudi Arabia to oversee the progress that is being made on this front, so that we can have a structured, institutionalized way of looking at our bilateral relations. وزیر خارجہ نے خطے میں قیام امن، بالخصوص خلیجی ممالک کے مابین تنازعات کے حل کے لیے سعودی عرب کے متحرک کردار کو بھی سراہتے ہوئے کہا کہ جنوبی ایشیا سمیت دنیا بھر میں بسنے والے مسلمان اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے اپنی توقعات سعودی قیادت سے وابستہ کیے ہوئے ہیں۔
افغانستان میں طالبان کے حملوں کے دوران پاکستان آنے والے 5 افسروں سمیت 46 افغان فوجیوں کو ان کے ہتھیاروں اور آلات سمیت نوا پاس کے مقام پر افغان حکام کے حوالے کر دیا گیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ افغانستان میں طالبان کے حملوں کے دوران پاکستان آنے والے 5 افسروں سمیت 46 افغان فوجیوں کو ان کے ہتھیاروں اور آلات سمیت نوا پاس کے مقام پر افغان حکام کے حوالے کر دیا گیا۔ پاکستانی فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق چترال کے ارندو سیکٹر کے پاس پاک افغان بارڈر پر تعینات افغان فوجی کمانڈر نے پناہ کے لیے پاک فوج کے ساتھ رابطہ کیا، جس میں افغان فوج اور بارڈر پولیس کے اہلکاروں کے لیے پناہ اور محفوظ راستے کی درخواست کی۔ ISPR کا کہنا تھا کہ مذکورہ افغان فوجی گزشتہ رات ارندو سیکٹر چترال پہنچے تھے۔ افغان کمانڈر کی درخواست پر پاک فوج کی طرف سے افغان حکام سے رابطہ کیا گیا، جس کے بعد افغان فوجیوں کو پاکستان میں داخلے کی اجازت دے دی گئی اور فوجی روایات کے مطابق افغان اہلکاروں کو خوراک اور ضروری طبی سہولیات فراہم کی گئیں۔ افغان فوجی انٹرنیشنل بارڈر پر اپنی پوسٹوں کا تحفظ کرنے میں ناکام ہو رہے تھے اور اپنی چوکی پر مزید کنٹرول جاری رکھنے کے قابل نہیں رہے تھے۔ ISPR کے مطابق اس سے قبل 1 جولائی کو بھی 35 افغان فوجیوں نے پاک فوج سے پناہ طلب کی تھی۔ ان اہلکاروں کو بھی محفوظ پناہ فراہم کرنے کے بعد افغان حکام کے حوالے کر دیا گیا تھا۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہا ہے کہ سینٹر فار ڈیزیزز کنٹرول متعدی سمیت مرکز میں وبا بن جانے والے امراض پر جامع کام کرے گا اور امراض سے متعلق نگرانی کرے گا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر فیصل سلطان کا کہنا ہے کہ کورونا جیسے متعدی امراض آتے رہیں گے۔ سینٹر فار ڈیزیزز کنٹرول کا قیام وبائی امراض کی روک تھام کے لیے حکومت کا اہم قدم ہے۔ معاون خصوصی ڈاکٹر فیصل سلطان نے سینٹر فار ڈیزیزز کنٹرول کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہا کہ متعدی امراض سے متعلق آج کسی کو کوئی شک نہیں ہے، کورونا جیسے متعدی امراض آتے رہیں گے۔ معاون خصوصی کا کہنا تھا کہ متعدی امراض سے متعلق ایک سینٹر کی ضرورت ہے، ایک ایسا مرکز جہاں متعدی امراض سے متعلق ڈیٹا موجود ہو۔ مستقل بنیادوں کی بنیاد ایک حل کی ضرورت تھی اور کورونا سے متعلق NCOC کا قیام ناگزیر تھا۔ ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہا کہ متعدی سمیت مرکز میں وبا بن جانے والے امراض پر بھی نظر رکھی جائے گی۔ سینٹر فار ڈیزیزز کنٹرول اس حوالے سے جامع کام کرے گا اور امراض سے متعلق نگرانی کرے گا۔ ان بیماریوں کے تدارک، رکاو اور ان کو کم کرنے کے لیے جو بھی اقدامات کرنے ہیں وہ بروکار لانے کے لیے، ان کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے جو کیپیبلٹیز چاہیے وہ ساری انڈر ون روف ایک جگہ میں موجود ہونی چاہیے۔ آپ نے دیکھا کہ پاکستان میں کرونا وائرس کی بیماری کو ٹیکل کرنے کے لیے NCOC کا کتنا اہم کردار رہا۔ NCOC ہمیں بنانی پڑی کیونکہ ایک کوآرڈینیٹنگ میکنزم، کوئی ایک ایسی جگہ چاہیے تھی جہاں ایک ماہرین اکٹھے بیٹھ سکیں اور فیصلہ کر سکیں کہ کیا چیزیں کرنی ہیں ملک میں۔ ان کا کہنا تھا کہ وبائی امراض کی روک تھام پر یہ حکومت کا اہم قدم ہے۔ کورونا اور متعدی امراض کے پھیلاؤ کے تناظر میں اقدام بروقت ہے۔ بیماریوں کی روک تھام کے حوالے سے ادارہ معاونت فراہم کرے گا، جبکہ صحت کے شعبے میں اصلاحات کی جا رہی ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے IG سندھ مشتاق مہر اور کمشنر کراچی نوید شیخ کو ہدایت کی ہے کہ کراچی میں شام 6 بجے کے بعد شہریوں کے غیر ضروری گھر سے باہر نکلنے پر مکمل پابندی لگائیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے IG سندھ مشتاق مہر اور کمشنر کراچی نوید شیخ کو ہدایت کی ہے کہ کراچی میں شام 6 بجے کے بعد شہریوں کے غیر ضروری گھر سے باہر نکلنے پر مکمل پابندی لگائیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی جانب سے IG پولیس اور کمشنر کراچی کو یہ ہدایت کورونا ٹاسک فورس کے اجلاس میں دی گئی۔ ترجمان وزیر اعلیٰ سندھ کے مطابق کراچی میں سندھ کے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی صدارت میں کورونا ٹاسک فورس کا اجلاس ہوا، جس میں صوبائی وزراء ناصر شاہ، اکرام دھاریجو، مرتضی وہاب، قاسم سومرو، IG سندھ، کمشنر کراچی اور دیگر افسران شریک ہوئے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ سخت پریشانی کی بات ہے کہ کراچی سمیت صوبے بھر میں کورونا وائرس بڑھ رہا ہے۔ گھروں سے باہر نکلنے پر عائد پابندی پر بات کرتے ہوئے ایک شہری محمد صادق کا کہنا تھا، پہلے ترجیح ہے انسانیت کی اور ان کے جو ہے زندگی کی، لہٰذا شام کے ٹائم پہ جو ہے وہ زیادہ ہم دیکھتے ہیں کہ روڈوں پہ اور مارکیٹوں میں رش بڑھ جاتا ہے، تو اس لحاظ سے یہ ایک اچھی چیز ہے اگر اس پہ عمل ہو اور نہ ہی کوئی اس پہ
कोई और चक्कर चले या कोई ब्लैक मेलिंग चले और कोई कारोबार कमाने का ज़रिया कोई डिपार्टमेंट्स बना लें। अगर ऐसा कुछ भी नहीं है तो फिर तो अच्छा इक़दाम। एक और शहरी अब्दुल रशीद का कहना था, देखें ये तो गवर्नमेंट की मजबूरी है, गवर्नमेंट जो भी काम कर रही है वो आवाम के फ़ायदे के लिए है, क्योंकि ये बीमारी जो है आपको पता है इससे पूरी दुनिया डिस्टर्ब हुई है। तो आप देखो हर फ़ायदे में काम भी होता है, जो आवाम को अच्छा लगता है तो वो नुकसानदेह भी होता है। अब ये है कि आपको पता है गवर्नमेंट ने इतना इक़दाम किया है, बहुत अच्छा किया है। पाक से ज़मीन पार्टी के सरबराह और साबिक नाज़िम कराची सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने कहा है कि हम रॉ से लड़ सकते हैं तो पीपल्स पार्टी हमारे सामने क्या चीज़ है। पीपी के खिलाफ जल्द लाइहा अमल देंगे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। सरबराह पाक सरजमीन पार्टी मुस्तफ़ा कमाल ने कहा है कि 2016 से पहले कराची में 22 लाशें रोज़ाना गिरती थीं। हमने शहर से राख के तसल्लुत को इसलिए ख़त्म नहीं किया कि पीपल्स पार्टी की भेंट चढ़ा दिया जाए। राख को शहर से भगा सकते हैं तो पीपल्स पार्टी से भी जान छुड़वा सकते हैं। कराची में ज़राए इब्लाग़ के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए सरबराह पाक सरजमीन पार्टी मुस्तफ़ा कमाल का मज़ीद कहना था कि सिंध पीपल्स पार्टी की जागीर बना दिया गया, सिंध रियासत के अंदर रियासत बन गया है। हमने शहर में अमन की खातिर खून दिया, अपनी जानों का नजराना पेश किया। साबिक नाजिम कराची मुस्तफ़ा कमाल का कहना था कि हमने लियारी एक्सप्रेस वे बनाया, हमने पटेल पाड़ा वाली सड़क बनाई, लियारी एक्सप्रेस वे बनाने के लिए तजावुज़ात ख़त्म की और 3 आबादियाँ बसाई। जब तजावुज़ात ख़त्म किए तो मुतबादिल में लोगों को 80 गज का प्लॉट दिया। उन्होंने कहा कि कराची और बलोचिस्तान में कश्मीर की निशिस्त पर हमारा उम्मीदवार था, बलोचिस्तान में हमारा उम्मीदवार जीता है। आज़ाद कश्मीर की कराची वाली निशिस्त पर हमने दूसरों की तरह मोटरसाइकिलें नहीं बांटी। वज़ीर आज़म इमरान खान के मुशीर बराए दाखिला व एहतिसाब बैरिस्टर शहजाद अकबर की मुद्दइयत में दर्ज कराए गए मुकदमे में उन्हीं की पार्टी PTI के जहांगीर तरीन ग्रुप से ताल्लुक़ रखने वाले MPA नज़ीर चौहान को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान के मुशीर दाखिला और एहतिसाब बैरिस्टर शहजाद अकबर की मुद्दत में दर्ज कराए गए मुकदमे में उन्हीं की पार्टी PTI के जहांगीर तरीन ग्रुप से ताल्लुक़ रखने वाले MPA नज़ीर चौहान को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। लाहौर के थाना सिविल लाइंस की पुलिस के मुताबिक MPA नज़ीर चौहान को LDA कॉम्प्लेक्स के करीब से हिरासत में लिया गया है। ख्याल रहे कि शहजाद अकबर ने MPA नज़ीर चौहान के खिलाफ साल रवां में मई के महीने में मुकदमा दर्ज कराया था। शहजाद अकबर ने मुकदमे के लिए दी गई दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि नज़ीर चौहान ने TV प्रोग्राम में मुझ पर बेबुनियाद इल्ज़ामात आयद किए। नज़ीर चौहान के इल्ज़ामात से मेरी जिंदगी को खतरा हो सकता है। दरख्वास्त में शहजाद अकबर ने मौक़िफ़ अपनाया कि नज़ीर चौहान की गुफ्तगू का मतलब करप्शन के खिलाफ काम की हौसला शिकनी है। वज़ीर आज़म इमरान खान के मुशीर दाखिला और एहतिसाब ने दरख्वास्त में अपील की थी कि नज़ीर चौहान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके सख्त एक्शन लिया जाए। 19 साला पाकिस्तानी कोहपेमा शहरोज़ काशिफ ने दुनिया की दूसरी बुलंद तरीन चोटी K2 सर करके सबसे कम उम्री में ये एजाज़ अपने नाम करने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बना डाला है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। शहरोज़ के वालिद काशिफ सलमान के मुताबिक शहरोज़ ने K2 सर कर ली है, जिसके बाद 19 साला शहरोज़ काशिफ K2 सर करने वाले कम उम्र तरीन कोहपेमा बन गए हैं। 8,611 मीटर बुलंद K2 दुनिया की दूसरी सबसे बुलंद चोटी है। 2 माह कबल भी शहरोज़ काशिफ दुनिया की सबसे बुलंद तरीन चोटी माउंट एवरेस्ट सर करने वाले कम उम्र तरीन पाकिस्तानी कोहपेमा बने थे। लाहौर से ताल्लुक़ रखने वाले शहरोज़ काशिफ 2 साल कबल पाकिस्तान की चौथी बुलंद तरीन चोटी ब्रॉड पैक भी सर कर चुके हैं। उन्होंने 11 साल की उम्र में 3,885 मीटर बुलंद मकड़ा पैक सर की थी और इसके बाद मूसा का मुसल्ला सर की थी, जो 4,080 मीटर बुलंद है। बाद 14 बरस की उम्र में उन्होंने गोंद ग्रोला के 2 बेस कैंप सर किया और 15 साल की उम्र में खुर्दोपन पास ट्रैक मुकम्मल किया था। इनसे कबल माउंट एवरेस्ट सर करने वाली पहली पाकिस्तानी खातून समीना बेग कम उम्र तरीन पाकिस्तानी कोहपेमा थी, जिन्होंने 23 साल की उम्र में दुनिया की बुलंद तरीन चोटी सर की थी। मज़ीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद।